बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गवर्नर स्टेट बैंक जनरल हैदर, नया पाकिस्तान हाउसिंग की और शौकत तरीन आप सबको और जो बैंकर्स आए हुए हैं आप सबको आज मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि एक बहुत ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लिए ये बड़ा मोमेंट है। ये एक ऐसा वक्त है कि हम एक उस रास्ते पे जा रहे हैं जिधर हमें बहुत पहले जाना चाहिए था। देखिए, पाकिस्तान में ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था, इसलिए कि हम सब जानते हैं कि जो तनख्वाहदार है तबका है, उसके पास कभी भी इतने वसाइल नहीं कि वो इतना कैश जमा करके घर खरीद सके। और हमें कभी सोच नहीं आई कि इन लोगों का अगर ये घर नहीं खरीद सकते, इनके पास कैश नहीं है क्योंकि ये तनख्वाहदार तबका है, तो हम कैसे इनकी मदद कर सकते हैं कि अपना घर खरीदें। और मेरी जितनी इंटरेक्शन ओवरसीज़ पाकिस्तानी से, ख़ास तौर पे जो मेहनत कश पाकिस्तानी जो बाहर मजदूरी करने जाते थे, और ये मेरी इंटरेक्शन इनसे अब से नहीं 40-50 साल से है। जब से मैं क्रिकेट भी खेलता था तो मेरा बाहर पाकिस्तानियों से इंटरेक्शन रहता था। एक चीज़ जो वो सबसे ज़्यादा ख्वाहिश रखते थे कि बाहर पैसा कमाएंगे, पाकिस्तानियों से इंटरेक्शन रहता था। एक चीज़ जो वो सबसे ज़्यादा ख्वाहिश रखते थे कि बाहर पैसा कमाएंगे और पाकिस्तान में अपना घर खरीदेंगे। बेचारे अपने बीवी बच्चों से 2-2 साल नहीं मिलते थे, या साल में एक दफ़ा की छुट्टी पे, सिर्फ इसी ख्वाहिश पे कि पैसा इतना हो जाए कि वो भी अपना घर बना सके। लेकिन कभी हमारी गवर्नमेंट ने इस चीज़ की, यानी कभी उनको एहसास ही इस चीज़ का नहीं हुआ कि ये भी पाकिस्तानी हैं। इनकी एक बड़ी बुनियादी ज़रूरत है, घर जो सिक्योरिटी है घर में आती है जब उसका अपनी छत होती है। तो मैंने इसको मैं तो पाकिस्तान के साथ ही बड़ा हुआ हूँ, तो मुझे बड़ा मेरे ज़हन में कभी कोई शक नहीं था कि ये क्यों हमने नहीं सोचा इसका। और अगर मैं इतना टाइम इंग्लैंड में ना गुजारता यूनिवर्सिटी के बाद, तो मुझे भी नहीं एहसास होना था, क्योंकि वहाँ तनख्वाहदार लोग, वो सारों के पास मॉर्गेज फाइनेंसिंग होती है, बैंक फाइनेंस करते हैं उनको। ये जो आज हमने फैसला किया, तो वहाँ तो हर करते हैं, और वहाँ इंटरेस्ट रेट भी बहुत नीचे होती है। तो बड़ा आसान होता है कि अपना घर अगर आपने लेना है तो आप अपनी तनख्वाह के अंदर थोड़ा थोड़ा पोर्शन दें, आपका घर हो जाता है। तो तब मुझे समझ आई कि ये तो हमने इस चीज़ का क्यों नहीं सोचा। तो असल में इसका मसला हमारे मुल्क का एक है कि हमारा जो हुकूमतें बनती हैं और जो डिसीजन मेकर्स होते हैं, वो सोचते ही नहीं है आम लोगों का। हमारा सिर्फ सोच होती है एक एलीट की। एलीट पैसे देके, अगर कैश देके घर ले सकता है तो वो ठीक है। अगर इंग्लिश मीडियम एजुकेशन में अच्छी अच्छी नौकरियां सिर्फ एक छोटे से तबके के लिए हैं, तो कभी सोचा ही नहीं किसी ने कि एक करिकुलम एक लाइन जो सारी दुनिया में होता है। कौन से मुल्क में एक तबकाती निज़ाम होता है, एक पैसे वाला अमीर के लिए एक निज़ाम, अवाम के लिए दूसरा निज़ाम। वो कभी चेंज नहीं किया 70 साल में। ये पहली दफ़ा एक सिंगल करिकुलम की तरफ जा रहे हैं हम। फिर अस्पतालों में अच्छे भले गवर्नमेंट के हॉस्पिटल होते थे, आहिस्ता आहिस्ता प्राइवेट हॉस्पिटलों में अच्छा इलाज हो गया और गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर स्टैंडर्ड नीचे जानी शुरू हो गई, क्योंकि जो डिसीजन मेकर्स थे, जिन्होंने फैसले करने थे, वो या प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते थे या मुल्क से बाहर अपना इलाज करवाते थे। तो कोई फिक्र नहीं थी आम आदमी को क्या हो। तो ये एलीटिस्ट माइंडसेट है, इसने हमें बहुत नुकसान पहुंचाया है। हमारी जो डेवलपमेंट थी मुल्क की, वो एक वर्ड अंग्रेजी के इंक्लूसिव कभी नहीं थी। छोटा सा तबका अमीर होता गया, आम लोग वहीं के वहीं रह गए, और इससे हमारे मुल्क को बड़ा नुकसान पहुंचा। तो जो चाइना की डेवलपमेंट हम देख रहे हैं, वो एकदम 30-40 साल में दुनिया की सुपर पावर इसलिए बने कि उन्होंने निचले तबके को साथ ऊपर लेके गए। तो जब आप एक कितना बड़ा फासला कर लेंगे छोटे से अमीर और गरीब का, तो 22 करोड़ अवाम है हमारी। हमारा एक बड़ा ताकतवर मुल्क होना चाहिए।
ہماری بڑی مارکیٹ ہونی چاہیے، دنیا کی سب بڑی ملٹی نیشنلز کو پاکستان میں آنا چاہیے. لیکن جب اتنا صرف چھوٹے سے طبقے کا بائنگ پاور ہوگی اور نیچے لوگ غربت پہ ہوں گے تو وہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. جو چائنا نے ثابت کیا، چائنا اور ہندوستان کا کیا فرق ہے؟ چائنا کا ایک ہی جگہ پہ تقریباً کھڑے تھے 30-40 سال پہلے. آج وہ چائنا کدھر پہنچ گیا، ہندوستان کدھر؟ کیونکہ ہندوستان میں بھی امیر غریب میں بہت فرق ہے. تو ایک تو یہ آج مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہم نے اس راستے پہ نکل گئے جس طرح میں نے کہا جدھر ہمیں بہت پہلے جانا چاہیے تھا، کہ عام تنخواہ دار طبقہ، لیکن وہ کم آمدن والے لوگ، ان کو اب پہلی دفعہ موقع ملے گا اپنا گھر بنانے کے لیے. اور یہ مشکل تھا کیونکہ سسٹم ہمارا کوپ ہی نہیں کرتا تھا. ہمارے بینکس کی جو سارا جو اس کا ایٹماسفیئر تھا، وہ ایک عام آدمی اندر ہمارے بینکوں میں جاتے ہوئے ڈرتا تھا. پہلے تو انگریزی میں بولتے ہیں سارے، اوپر سے ٹائی شائی پہن لیتے ہیں، وہ بیچارہ عام آدمی وہ ایلین اپنے آپ کو سمجھتا ہے. وہاں سسٹم ہی ہمارا ان کو اکوموڈیٹ نہیں کرتا. تو یہ جو آج میں خاص مبارک دینا چاہتا ہوں اپنے بینکس کو کہ انہوں نے پہلی دفعہ یہ جو آپ فگرز ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دم 6 مہینے میں عام آدمی کو قرضے ملنے شروع ہو گئے، اپنے آپ کو چینج کیا بینکس نے. اور میں یہ امید رکھوں گا کہ اب آپ اس کو مزید اور مارکیٹ کریں تاکہ اور لوگ آپ کے پاس آئیں، کیونکہ اب بہت ڈیمانڈ ہے لوگوں کی اپنا سر کے اوپر چھت کی، بہت ڈیمانڈ ہے. اور یہ جیسے جیسے لوگوں کو پتہ چلے گا کہ چینج ہو گیا ملک، یہ عام آدمی بھی اپنا گھر لے سکتا ہے قسطوں کے اوپر، تقریباً وہی قسطیں جو وہ کرایہ دیتا ہے اسی کے اوپر وہ اس کا گھر لے سکتا ہے. یہ ایک بہت بڑا چینج آئے گا. ایک تو سب سے بڑی مجھے خوشی ہوگی کہ ہم اس طبقے کو جو ترستا رہتا ہے کہ اپنی چھت ہو، اپنے گھر پہ اپنا گھر ہو، تو ایک تو ان کے لیے یہ بہت بڑا آج سب سے زیادہ تو خوشی اس پہ ہے. لیکن دوسرا یہ انشاءاللہ ہماری ساری اکانومی کو اٹھا دے گا کہ جب یہ جس طرح کی اب لینڈنگ شروع ہوئی اور بینکس کریں گے، تو جس طرح کی کنسٹرکشن کے اندر جو اضافہ ہوگا تیزی سے، کیونکہ ہمارے ملک میں بڑی سپریس ڈیمانڈ ہے، بہت زیادہ لوگ ہیں جو گھر چاہتے ہیں اور اب تک بڑے کم لوگوں کے پاس ہے. اور وہ اس کی بدقسمتی ہے کہ کچی آبادیاں بن جاتی ہیں جا کے، کیونکہ ہم وہ افورڈ نہیں کر سکتے اپنے گھر. تو اس لیے یہ جو سپریس ڈیمانڈ ہے، جتنا اب آپ اس کو پبلسائز کرتے رہیں گے یہ سیکٹر تیزی سے جائے گا. رکاوٹیں بڑی تھیں جو شوکت طری نے بات کی، سب سے پہلے تو فورکلوجر لا تھا، وہ پھنسا ہوا تھا. اور وہ پھر سے میں کہتا ہوں، یہ تو اگر 90s سے یہ لا پھنسا ہوا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی گورنمنٹ کی موٹیویشن ہی نہیں تھی کہ جا کے اس کو عدالت میں جا کے کیس جیتے ہیں. اور دوسرا جو یہ بالکل بات ٹھیک ہے کہ انٹرسٹ ریٹ اتنا اوپر ہوتا ہے کہ عام آدمی کبھی بھی اس سود کی سطح پہ وہ قرضہ نہیں لے سکتا. تو اس کے لیے ہم نے سبسڈائز کیا ہے. اور انشاءاللہ جیسے جیسے ہماری اکانومی بڑھے گی ہم یہ سبسڈی بھی بڑھاتے جائیں گے عام لوگوں کے لیے، تاکہ ان کے لیے آسانی ہو، آسان قسطوں کے اوپر وہ مہینے کی تنخواہ میں اپنا گھر خرید سکیں. میں پھر سے آپ اپنے بینکرز کا خاص طور پہ ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اتنی جلدی چینج آ گیا ہے کہ انہوں نے عام آدمی کے لیے بھی اب اس میں اردو میں بات چیت شروع کر دی ہے. شلوار قمیض میں بھی اگر بٹھا دیں گے تو وہ اور زیادہ آسان ہو جائے گا، وہ گھبرائے گا نہیں. اور رضا آپ کے لیے کہ آپ نے اس پہ پورا زور لگایا، اور جنرل حیدر خاص طور پہ آپ کے لیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے یہ ہمیں 1 سال میں کتنی ہم نے رکاوٹیں دور کی ادھر تک پہنچنے کے لیے. شکریہ جی.